अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसे नबी जिन्हें एक बेवहकल वेल ने निगल लिया, अब से ऐसी कौन सी खता सरजद हो गई थी, और अब मछली के पेट में 40 दिन जिंदा कैसे रहे। इस वीडियो में हम इस हस्ती के मुतालिक जानेंगे जिनका वाक़या कुरान मजीद में यूनुस और तौरात में जोनाया के नाम से आया है। तारीख में आशूरी कौम एक अजीम और ताकतवर कौम की हैसियत से जानी जाती है, जिसका दारुल हुकूमत अशूर था। आशूरी दरअसल बनी इसराइल की नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जो बख्त नसर के हमले के बाद गुलाम बनाकर बाबुल और इराक लाए गए थे। इस ज़माने में दरियाए दजला के किनारे नैनवा नामी एक छोटी सी बस्ती थी। अशूर के किसी बादशाह ने एक देवता के नाम पर नैनवा में एक मंदिर बनवाया। रफ्ता रफ्ता दूसरे बादशाहों ने भी मंदिरों और इमारतों की तामीर शुरू कर दी, और एक दौर ऐसा आया कि ये छोटा सा इलाका सल्तनत इशोरा के अजीम अलशान दारुल सल्तनत में तब्दील हो गया। नैनवा शहर के बीचों बीच मंदिर और शाही महल थे, जहां से इशोरियों का बादशाह पूरे सल्तनत पर हुकूमत करता था और ऊंचे तख्त पर बैठकर बाजारों, गलियों और तफरीगाहों का नज़ारा किया करता था। अशूर के मगरबी इलाके में लहलहाते खेत थे। पूरा शहर दरख्तों और बागात से सरसब्ज और शादाब था। आशूरी लोग पत्थर तराशने के फन में भी माहिर थे, लिहाजा जगह जगह संगमरमर की दीवारों पर उन्होंने अपने देवताओं के नक्श वनगार बना रखे थे। मुख्तसर ये कि नैनवा तहजीब और तमद्दुन के लिहाज से इंतहाई तरक्की याफ्ता शहर था। इशोर देवता इनका सबसे बड़ा देवता था, नीज ये कि ये लोग बादशाह को भी खुदा का दर्जा दिया करते थे। ये लोग बुत परस्ती और कुफ्र व शिर्क में मुब्तला थे। इस वक्त नैनवा की आबादी 1 लाख से ज्यादा थी और ये 700 कब्ल मसीह का ज़माना था। अल्लाह ने इस ज़माने में इस कौम की हिदायत के लिए हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा। हज़रत यूनुस का पूरा नाम यूनुस इब्न मत्ता था। अब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे, जबकि बाज़ मुफस्सरीन ने लिखा है कि हज़रत यूनुस का ताल्लुक़ बनी इसराइल से था। आप हज़रत यूसुफ के छोटे भाई बनामियन के बेटे थे। जब आपको नबूवत मिली, उस वक्त आपकी उम्र 28 साल थी। आप पर एक सहीफ़ा भी नाजिल हुआ जो तौरात में जोना के नाम से मौजूद है। हज़रत यूनुस ने सबसे पहले आशूरी बादशाह के पास जाकर उसे पैगाम हक सुनाया, इसे खादाई के झूठे दावे से तौबा करने का हुक्म दिया और एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इसे इन इसराइली कैदियों को आज़ाद करने का भी हुक्म दिया जिन्हें इसने कैद कर रखा था। नैनवा का बादशाह आपकी बातें सुनकर गुस्से में गया और आपकी जान का दुश्मन बन गया। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम नैनवा की आवाम के पास गए और उन्हें तौहीद की दावत दी। इन्हें शिर्क, बुत परस्ती और दूसरी बुराइयों से तौबा करने को कहा, मगर अहले नैनवा ने ईमान लाने से इनकार कर दिया और अल्लाह के रसूल को झुटला दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मुसलसल इस कोशिश में रहे कि उनकी कौम के लोग रास्त पर आ जाएं। आपने उन्हें बहुत समझाया और दावत के काम को जारी रखा। देखते देखते 40 साल का अरसा गुजर गया, लेकिन यह कौम हज़रत यूनुस का इनकार करती रही और शिर्क पर डटे रहे। नीज हज़रत यूनुस को धमकियां भी दी गईं कि अगर अपने इशोर देवता के खिलाफ कुछ कहा तो वो आपको कत्ल कर देंगे। आखिरकार हज़रत यूनुस अपनी कौम से मायूस हो गए। जब इनकी सरकशी और नाफरमानी इंतहा तक पहुंच गई तो अल्लाह ने हज़रत यूनुस को हुक्म दिया कि लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर उन पर अजाब आने वाला है। लोगों ने इनका मजाक उड़ाया और जवाब में कहा, हम तुम्हारे रब की तरफ से अजाब के मुंतज़िर रहेंगे। हज़रत यूनुस रात बस्ती के अंदर अपने घर में मुकीम रहते हैं, तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहाँ से कहीं और चले जाते हैं तो यकीन कर लो कि सुबह अजाब ज़रूर आएगा। हज़रत यूनुस रात को इस बस्ती से निकल गए। इसके बाद अल्लाह का अजाब आया और लोगों को यकीन हो गया कि अब वो सब हलाक होने वाले हैं। दरअसल हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज़ होकर चले गए थे, मगर उन्हें वहाँ से निकलने का हुक्म नहीं दिया गया था। वो अजाब की इत्तला देने के बाद अल्लाह की इजाज़त के बगैर अपना इलाका छोड़ गए थे। आसार अजाब देखकर जब इशोरियों ने तौबा व इस्तिग़फ़ार की तो अल्लाह ने उन्हें मुआफ़ कर दिया। अल्लाह ताला किसी कौम को इस वक्त तक अजाब नहीं देता जब तक वो अपनी हुज्जत पूरी नहीं कर लेता,
پس جب حضرت یونس علیہ السلام نے اس قوم میں مہلت کے آخری لمحے تک نصیحت کا سلسلہ جاری نہیں رکھا اور اللہ کے مقرر کردہ وقت سے پہلے وہ خود ہی ہجرت کر گئے، تو اللہ کے انصاف نے اس قوم کو عذاب دینا گوارا نہ کیا اور انہیں معاف کر دیا گیا۔ جب حضرت یونس علیہ السلام فرات کے کنارے پہنچے تو ایک کشتی کو مسافروں سے بھرا ہوا پایا۔ حضرت یونس علیہ السلام کشتی میں سوار ہو گئے۔ پورے دن کشتی سمندر میں سکون سے چلتی رہی، لیکن اچانک اونچی اونچی لہریں اٹھنے لگیں۔ لوگوں نے اپنا ساز و سامان سمندر میں پھینک دیا تاکہ کشتی کا بوجھ کم ہو جائے، لیکن کشتی کا بوجھ پھر بھی کم نہ ہوا۔ جب کشتی ڈگمگانے لگی اور کشتی کے غرق ہونے کا یقین ہونے لگا تو کشتی والوں نے اپنے عقیدے کے مطابق کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کشتی میں کوئی غلام اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہے، جب تک اس کو اس کشتی سے الگ نہ کیا جائے گا نجات مشکل ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام نے سنا تو ان کو محسوس ہوا کہ اللہ کو میرا نینووں سے وحی کا انتظار کیے بغیر اس طرح چلے آنا پسند نہ آیا، اور یہ میری آزمائش کے آثار ہیں۔ یہ سوچ کر انہوں نے اہل کشتی سے فرمایا کہ میں ہی وہ غلام ہوں۔ پھر کشتی میں 3 مرتبہ قرار اندازی کی گئی اور تینوں مرتبہ حضرت یونس کا نام نکلا۔ تب مجبور ہو کر انہوں نے حضرت یونس کو دریا میں ڈال دیا۔ اس وقت اللہ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ انہیں نگل لو، یہ تمہاری غذا نہیں ہے، اس لیے ان کے جسم پر کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ مچھلی نے حضرت یونس کو اپنے پیٹ میں نگل لیا۔ حضرت یونس نے جب مچھلی کے پیٹ میں خود کو زندہ پایا تو بارگاہ الہی میں اپنی ندامت کا اظہار کیا کہ میں اللہ کی وحی کا انتظار کیے بغیر اور اللہ سے اجازت لیے بغیر امت سے ناراض ہو کر نینوے سے نکل آیا۔ حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو پکارا۔ ان پر 3 اندھیرے اکٹھے ہو گئے تھے، رات کا اندھیرہ، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرہ اور سمندر کا اندھیرہ۔ اپنے ان اندھیروں میں یہ کلمات کہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تیری ذات پاک ہے، بے شک میں ہی اپنی جان پر زیادتی کرنے والوں میں سے تھا۔ روایتوں کے مطابق اگر حضرت یونس یہ تسبیح نہ کہتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ جب حضرت یونس نے یہ دعا کی تو یہ کلمات عرش کے گرد گھومنے لگے اور فرشتے کہنے لگے کہ یہ بہت دور دراز جگہ سے آواز آ رہی ہے، لیکن کان اس سے پہلے بھی آشنا ضرور ہے اور آواز بہت ہی کمزور ہے۔ اللہ نے حضرت یونس کی درد بھری آواز کو سنا تو فرمایا، کیا تم اس آواز کو نہیں پہچانتے؟ انہوں نے کہا، نہیں۔ اللہ نے فرمایا، یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے۔ فرشتے نے کہا، اے اللہ، مصیبت کے وقت اس پر رحم کر۔ تو اس وقت اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو بغیر کسی تکلیف کے سمندر کے کنارے اگا دے۔ روایتوں کے مطابق حضرت یونس علیہ السلام 40 دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہے اور اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس مچھلی نے آپ کو سمندر کے کنارے اگا دیا۔ مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ کا جسم ایسا ہو گیا تھا جیسے کہ پرندے کا پیدا شدہ بچہ، جس کا جسم نرم ہوتا ہے اور جسم پر بال تک نہیں تھے۔ غرض حضرت یونس بہت ہی کمزور اور ناتواں حالت میں خشکی پر ڈال دیے گئے تھے۔ اس کے بعد اللہ نے سمندر کے کنارے پر ایک بیلدار درخت اگایا۔ روایتوں کے مطابق وہ کدو کا پودا تھا جس کے ذریعہ حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ کیا گیا۔ اس کے علاوہ اللہ نے ایک جنگلی بکری بھیج دی جو زمین کی گھاس اور جڑی بوٹیاں کھاتی تھی اور صبح و شام اب کو دودھ پلاتی تھی، یہاں تک کہ اب تندرست ہو گئے۔ حضرت یونس درخت کے اس سائے میں جھوپڑی بنا کر رہنے لگے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم انہیں تلاش کرتی ہوئی ایک دن اس ساحل کے کنارے پہنچ گئی اور انہوں نے آپ کو دیکھ لیا اور پہچان لیا۔ انہوں نے آپ کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کر لی اور ساتھ ہی اللہ سے توبہ و استغفار کرنے لگے۔ حضرت یونس علیہ السلام دوبارہ نینوے چلے گئے اور وہاں رہ کر اپنی قوم کی رہنمائی فرمائی۔ حضرت یونس کی زندگی نینوے ہی میں گزری اور وہیں آپ کا انتقال ہوا۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی بھی حال میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو بس اللہ ہی کی طرف سے ہے، ہمارے ذمہ بس پیغام حق پہنچانا ہے۔